जो नज़र आता है वो कैची है, वो आँख को पकड़ता है, हवास को पकड़ता है, इसलिए वो तुम्हारे लिए अहम हो जाता है। नौ नकद न तेरा उधार को असूल मान कर तुम उसी पैक करे महसूस को पकड़ते हो। बचपन ही से मुकाबला सिखाया जाता है, इसी पैक करे महसूस में आगे बढ़ने का। मादी दुनिया की सारी दिलकशी इसी में है कि वो विजिबल है, वो नज़र आती है। लेकिन क्या इसे ज़िंदगी का मयार बनाया जा सकता है? कतई नहीं। ज़िंदगी का मयार सिर्फ एक हो सकता है, तुम्हारी ज़िंदगी का तजर्बा। वो खुशगवार है या नहीं है, ये वाहिद तराजू है जो तय करेगा तुम्हारी ज़िंदगी कैसी है। अगर कोई माली कामयाबियां समेट रहा है, बहुत मशहूर आदमी है, बहुत दौलतमंद है, ख़ानदानी रईस है और मुतमईन है, ज़िंदगी का उसका तजर्बा खुशगवार है, ब्लिसफुल है, पीसफुल है, तो यकीन मानो वो सूफ़ी है, वो आर्ट ऑफ लाइफ को जानता है। मादी चीज़ें, हिस्सी अशिया बुनियादी तौर पर ट्रैप हैं। इस ट्रैप को जो समझता है वो उन्हें बरतता है, मगर उनका ग़ुलाम नहीं होता। दूसरे वो हैं जिन्हें सोसाइटी एक ख़ास ढंग से तैयार करती है। ये आदती जीने वाले इर्द गिर्द लोगों को दौड़ता देखकर दौड़ना सीख जाते हैं, ये जाने बिना सारी ज़िंदगी दौड़ते रहते हैं कि वो दौड़ क्यों रहे हैं। ये उस ट्रैप का शिकार हो जाते हैं। वो हिस्सी अशिया और मादी चीज़ों को फी नफ्स से ही मकसद बना लेते हैं। जागा हुआ इंसान वही है कि जो नज़र आ रही चीज़ों में ना नज़र आने वाली ज़िंदगी को देख ले, अल्टीमेट रियलिटी को देख ले। तुमने फूलों का हार देखा है? फूलों की माला, तस्बीह देखी है? हार में, माला में फूल नज़र आते हैं, तस्बीह में दाने नज़र आते हैं, मगर हार को हार बनाने वाला धागा तुम नहीं देख सकते। हार को हार बनाने वाला धागा नज़र आना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये हार की खराबी होगी। वो ना नज़र आने वाला ही वो है जिससे चीज़ें वैसी नज़र आ रही हैं जैसी वो नज़र आती हैं। तस्बीह में तस्बीह का धागा नज़र नहीं आना चाहिए, वरना ये तस्बीह बनाने वाले के फ़न पर सवालिया निशान है। तुम्हारी ये मादे की दुनिया में भी एक ना नज़र आ रहा असूल है। ज़िंदगी की तस्बीह में एक धागा है, हयात की माला में एक नादीदा रिश्ता है। उस नज़र ना आने वाले धागे का नाम तुम कुछ भी दे लो, नेचर, खुदा, भगवान, हस्ती, शऊर, कुछ भी, वो नज़र नहीं आता, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो नहीं है, बल्कि इसका मतलब ये है कि वो जो नज़र नहीं आ रहा उसकी वजह से वो सब है जो नज़र आ रहा है। वो सब वैसा है जैसा कि वो नज़र आ रहा है। ज़िंदगी की नेचर यही है। तुम्हारी अना देखती है दुनिया की चीज़ों को, माइंड हवास की दुनिया की चीज़ों को देखता है, मगर हवास की जद में आने वाली सारी चीज़ों का होना जिसकी वजह से है वो नज़र नहीं आता। तुम फूलों की माला को देखते हो तो ना नज़र आने वाला धागा तुम्हें समझ में आता है। तुम तस्बीह को देखते हो तो ना नज़र आने वाले धागे को मान लेते हो, मगर ज़िंदगी को तुम देखते हो, चीज़ों को तुम देखते हो, तो तुम्हें वो नज़र नहीं आता कि जिसकी वजह से ज़िंदगी यूं है जैसी कि ये है। खुदा तुम्हारी कायनात में मौजूद वही असूल है, वही धागा है। इस धागे का ना नज़र आना ही इस कायनात का हुस्न है, मगर इसके ना नज़र आने को ये समझ लेना कि वो है ही नहीं, ये हिमाकत है। होता तो ये कि तुम ये कोशिश करते कि ज़िंदगी की माला को देखते और कहते कि ये माला ऐसी है तो इस माला को जोड़ कर रखने वाला कोई धागा होना चाहिए। कभी तुमने ज़िंदगी की एकता को महसूस किया है? एक टर्म है बटरफ्लाई इफ़ेक्ट, जिसकी वजाहत यह है कि इस कायनात में कहीं कोई तितली भी अपने पर जब फड़फड़ाती है तो उसका असर भी पूरी कायनात पर पड़ता है। ये कायनात यूं कनेक्टेड है, बड़ी महारत के साथ। फूलों की माला तस्बीह से कहीं ज़्यादा महारत के साथ तुम इस ज़िंदगी की एकता को, वहदत को, वननेस को नहीं देख पाते, इसलिए तुम्हें उस धागे का ख्याल नहीं आता जो इस वहदत की वजह है। तुम माइंड से, अनाज से दुनिया को देखते हो,
اور انا اور مائنڈ چیزوں کو جن ذریعوں سے سمجھتے ہیں، یعنی ہمارے حواس خمسہ کے ذریعے سے، ان کی بنیادی فطرت ایسی ہے کہ وہ چیزوں کو تقسیم کر دیتے ہیں۔ تم نے اس درخت کو دیکھا، پھر ایک دوسرے درخت کو دیکھا، دونوں کو دو میں تقسیم کیا، کیونکہ تمہاری آنکھ دکھا رہی ہے کہ ان دونوں کے درمیان ایک سپیس ہے، ایک خالی جگہ ہے۔ لیکن سوال پوچھئے ذرا خود سے، وہ خالی جگہ کیا ہے؟ کیا سائنس تمہارے اس خلا کو خلا مانتی ہے؟ سائنس تو کہتی ہے کہ مادے کی تین حالتیں ہیں، ایک ٹھوس، ایک مائع، ایک گیس۔ درخت مادے کی ٹھوس حالت ہے، اور دو درختوں کے درمیان موجود خالی جگہ جسے تم خلا کہہ رہے ہو، عدم کہہ رہے ہو، وہ بھی مادہ ہی ہے، بس مادے کی دوسری حالت ہے، گیسی حالت۔ اب اگر ان دو درختوں کے درمیان سپیس ہے ہی نہیں تو آنکھ کیسے اس کو تقسیم کر سکتی ہے؟ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ تمہاری آنکھ اگر مادے کو گیسی حالت میں بھی دیکھ سکنے کے قابل ہو پاتی تو کبھی تم یہ نہ کہہ پاتے کہ یہ ایک درخت ہے، یہ دوسرا، پھر دوسرا فنا ہو جاتا۔ سو یہ جو تمہارا دیکھ پانا ہے، جو تمہارے دیکھنے کی صلاحیت ہے، یہ تمہاری آنکھ کی محدودیت ہے۔ فرض کریں آپ کی آنکھوں پر ایک ایسی اینک لگا دی جائے جس کی طاقت الیکٹرون مائکروسکوپ جیسی ہو، تو اس وقت کیا ہوگا؟ اس وقت اگر وہی دو درخت تم دیکھنے کی کوشش کرو گے تو ان کو دو نہ کہہ سکو گے، تمہیں صرف مالیکیولر رقص دکھائی دے گا۔ ایٹم اور مالیکیول گردش کرتے نظر آئیں گے۔ پوری کائنات میں کوئی بھی مادی وجود تم نہیں دیکھ پاؤ گے۔ الیکٹرون مائکروسکوپ نے کیا کیا ہے تمہاری آنکھ کے ساتھ؟ اس نے تمہاری آنکھ کی صلاحیت کو کم کیا ہے نہیں، تمہاری دیکھنے کی صلاحیت کو کئی گنا بڑھا دیا ہے۔ جب تمہارے دیکھنے کی صلاحیت بڑھی تو دنیا کی حقیقت کتنی بدل گئی۔ جس کو تم بصیرت کہتے ہو وہ اصل میں دیکھنے کی اسی صلاحیت کا نام ہے کہ جب تم کنویں کے مینڈک ہی نہیں رہ جاتے، دریاؤں اور سمندروں کو بھی تصور کرنے کی صلاحیت پا لیتے ہو۔ تمہارے سارے حواس کو غور سے سمجھنے کی کوشش کرو، یہ تمہیں دنیا اور تمہاری حقیقت کے بارے میں بتا کم رہے ہیں، چھپا زیادہ رہے ہیں۔ تمہارا مائنڈ اور تمہاری انا انہی حصی معلومات سے تشکیل پاتی ہے، اس لیے یہ ہمیشہ محدود ہوتی ہے۔ تم نے لیبل سنے، چیزوں کے نام سنے، چیزیں دیکھیں، چھوئیں، محسوس کی، اور انہی معلومات کی بنیاد پر اپنی ایک پرسنالٹی بنا لی۔ یہ جو تشخص تم نے تخلیق کیا ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر جب اسی کو تم اپنا آپ سمجھ لیتے ہو، جب سائے کو تم جسم مان لیتے ہو، وہاں سے مسئلہ شروع ہو جاتا ہے۔ تم نے خالق اور مخلوق کو ایک کر دیا ہے۔ تم وہ تھے جس نے یہ انا، یہ تشخص تخلیق کیا۔ تم سے غلطی کہاں ہوتی ہے؟ غلطی تب ہوتی ہے جب تم اپنی ہی بنائی اس مخلوق کو اپنے آپ کے ساتھ خلط ملط کر بیٹھتے ہو۔ یہیں سے سراب جنم لیتا ہے، یہیں سے ساری حقیقت دھند میں لپٹتی ہے۔ انا ملکیت ہے تو تم پرفیکٹ ہو، لیکن انا مالک ہو گئی تو تم اب محض غلام ہو۔ دیکھتے ہو اپنی دوڑ دھوپ کو، دیکھتے ہو اپنی انزائٹیز کو، خواہشوں کو، ان خواہشوں کے ٹوٹنے سے پیدا ہوتے دکھوں کو۔ انا اسی سراب میں زندہ رہتی ہے، یہ کبھی تمہیں مطمئن نہیں ہونے دے سکتی، کیونکہ یہ ہمیشہ ہی تشنا رہتی ہے۔ انا کی خواہشوں پر غور کرو۔ کوئی بڑی سے بڑی بھی چیز جب تم پالو تو کچھ دن میں وہ کامیابی بچے کا وہ کھلونا بن جاتی ہے جس میں بچے کو کوئی دلچسپی نہ رہی ہو۔ انا کی مادے کی یہ دنیا مالا میں پروئے پھولوں جیسی ہے، لیکن پھولوں کی مالا اسی لیے ہے کہ اس میں ایک دھاگا ہے جو سب پھولوں کو جوڑ کے بیٹھا ہے۔ تمہارے مادے کی دنیا، یہ سارے لوگ، یہ ساری اشیاء مل کر زندگی کی مالا بنتی ہیں، اور اس مالا کو بناتا ہے خدا۔ خدا کو تم اس دنیا سے نکال دو گے تو زندگی کی یہ مالا نہیں رہے گی، بلکہ ہر چیز میں تقسیم پیدا ہو جائے گی، اور یہی تقسیم تمہاری دنیا کا دکھ ہے۔ خدا اس کائنات میں سانس کی طرح ہے۔ تم خدا سے دور ہوگے تو زندگی سانس سے محروم ہوگی، اور سانس سے محروم زندگی کو زندگی کوئی نہیں کہتا۔ دیکھتے نہیں ہو جو لوگ مر جاتے ہیں تو تم انہیں انسان نہیں، لاش کہتے ہو، میت کہتے ہو۔ خدا کے بغیر اس کائناتی زندگی کا امکان نہیں رہ جاتا، بس یہ دنیا ایک قبرستان بن جاتی ہے۔ زندگی کی اس مالا کو پھول پھول دیکھنا بصارت کا کام ہے، اور مالا کو مالا کی شکل میں دیکھنا
एक में देखना, वहदत में देखना बसीरत का काम है। जिसे तुम सूफी कहते हो वो तुम्हारी इसी दुनिया का हिस्सा ही होता है, वो तुम्हारी इसी दुनिया को ही जीता है। उसके भी रिश्ते होते हैं, बिजनेसेस होते हैं, काम धंधे होते हैं, मगर उसकी बसीरत बेदार होती है। वो सब कुछ अलग अलग देखता है, मगर जानता है कि सांस का एक धागा है जो सारी कायनात को जोड़े है। सूफी होकर कुछ अलग करना नहीं होता, सूफी होना बस इस आगही का नाम है कि सब अलग जो नज़र आता है वो अलग है नहीं। ये कायनात एक वहदत है, इस वहदत को महसूस करने वाला शख्स है सूफी। ज़िंदगी कई रंग के फूलों से तश्कील पाती है, कई रंग के इन फूलों को एक गुलदस्ते की शक्ल में देखने वाला है सूफी। ज़िंदगी कई दानों पर मबनी एक तस्बीह है, सूफी इन कई किस्म के दानों को एक लड़ी में पिरोक कर तस्बीह की शक्ल में देख लेता है। सूफी वो है कि जिसकी बसीरत के इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखती है और मनोतौ की तकसीम खो जाती है। सारी तकसीमें अना की हैं और सूफी इनसे मावरा हो जाता है, और इसी अना से मावरा होते ही वो देख लेता है कि तकसीम झूठ है, वहदत सच है।